فاتحہ۔ وہ عنایتوں کی جزا ملی، وہ ہدایتوں کا صلہ دیا، وہ چراغ قبر نبی کا تھا جسے کربلا میں بجھا دیا، وہ سنان و تیروں کی بارشیں، وہ علی کے لال کی ہمتیں، کبھی نوجوان کا جگر دیا، کبھی بے زبان کا گلا دیا۔ ارے کہو وہ دل کہاں سے لائیں گے کہ حسین خیمے میں جائیں گے، جسے ماں کی گود سے لائے تھے اسے زیر خاک سلا دیا۔ آئے حسین کے چاہنے والوں، حسین کو الوداع کہنے کے لیے اکٹھا ہوئے ہو تو حسین کو کیسے الوداع کہے؟ ایسے الوداع کہے جیسے وقت رخصت زینب نے اپنے بھائی کو الوداع کہا تھا، یا ایسے رخصت کرے جیسے جناب کلثوم نے رخصت کیا تھا، یا ایسے حسین کو رخصت کرے جیسے 4 برس کی بچی نے حسین کو رخصت کیا تھا۔ اجرکم اللہ، حسین کیسے رخصت ہو رہے ہیں؟ بس ایک منظر اب یہ شبیہ تابوت جناب سکینہ برآمد ہوگا، آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ بس ایک منظر دیکھیں کیسے حسین رخصت ہو رہے ہیں۔ جب وقت عصر حسین آئے، آنے کے بعد ایک مرتبہ سلام آخر کہا، اے زینب و ام کلثوم، تم پر حسین کا آخری سلام۔ عزادارو اس سلام کا خیمے میں جانا تھا۔ ایک مرتبہ شہزادی زینب نے آواز دی، اے بھیا حسین تھوڑی دیر کے لیے خیمے میں تشریف لائے۔ عزادارو تاریخ بتاتی ہے کہ کانپتے ہوئے قدموں سے حسین نے خیمے میں قدم رکھا۔ اب جو حسین کی نگاہ پڑی، کسی بی بی کی ماں گزری تھی، کسی کی گود خالی تھی، کوئی حسین سے لپٹا جا رہا تھا۔ اے مولا ہمیں کس کے سہارے، ہمیں کس کے سہارے چھوڑ کے جا رہے ہیں؟ عزادارو حسین رخصت ہوئے، در خیمہ کے قریب پہنچے، بس وہ 4 برس کی بچی آ گئی۔ ایک مرتبہ حسین کے دامن کو تھام لیا، بابا میں صبح سے دیکھ رہی ہوں کہ جو بھی مقتل میں گیا وہ پلٹ کے نہیں آئے۔ بابا میں صبح سے دیکھ رہی کہ جو بھی مقتل میں گیا وہ پلٹ کے نہیں آیا۔ بابا جاتے جاتے مجھے آخری مرتبہ اپنے سینے پہ سلا لو۔ سکینہ کو احساس ہو گیا بابا، اب آپ کا سینہ سکینہ کو میسر نہیں ہوگا۔ اے بابا مجھے آخری مرتبہ اپنے سینے پہ سلا لو۔ اولاد والوں کا مجمع ہے، خدا آپ کی بیٹیوں کو سلامت رکھے۔ عزادارو دور دراز سے لوگ حسین کا چہلم منانے آئے ہیں، پلٹ کے وطن بھی جائیں گے۔ آپ کو اطمینان ہے کہ کل جب صبح تربت برآمد ہو جائے گی تو آپ وطن ضرور جائیں گے۔ آئے جسے وطن جانے کی سب سے زیادہ خواہش تھی، وہ سکینہ وطن نہ جا سکی۔
सुनेंगे रोएंगे बहुत अगर आज रवायत पढ़ने वाला हूँ। सकीना ने कहा बाबा मुझे आखिरी मर्तबा अपने सीने पे सुलाए। हुसैन जलती हुई जमीन पर लेटे, अज़ादारों अपनी बच्ची को आहिस्ता आहिस्ता हुसैन थपकियां दे रहे थे। इतने में सकीना चौंक के उठी, बाबा जल्दी मख्तल में जाइए। हुसैन ने कहा सकीना तुम तो सीने पे सोना चाहती थी, फिर मुझे मख्तल क्यों भेज रही हो? कहा बाबा जैसे ही मैं आपके सीने पे सोई मेरी आंख लग गई, मैंने देखा कि मख्तल में एक बीबी है जो अपने बालों से आपका मख्तल साफ कर रही, आवाज दे रही, ए सकीना अपने बाबा को मख्तल। हुसैन चले, बस खत्म हो रही है गुफ्तगू। बस इसी रवायत के लिए मैंने आपको मंदिर पे लाया था। बस चलने लगे हुसैन तो एक मर्तबा सकीना की तरफ देखा और देख कर कहा सकीना अब यतीमों की तरह रहना सीख जाओ बेटी, अब बाप का सीना तलाश न करना। अब जब रात को नींद आए तो अम्मा के पहलू में सो जाना। अजरक वल्लाह हुसैन चले गए। लीजिए वाक़यात करबला खत्म हो गई। उस दिन के सकीना ने सोना छोड़ दिया। बड़ी मुश्किल से कहीं सकीना को नींद आती थी। एक रोज कैद खाने में जब पहुंची है बच्ची तो आवाज देने लगी, ए फूफी अम्मा अभी मेरा बाबा आया था और मुझसे कह रहा था सकीना तू बहुत थक गई है। ए बाबा की जान तू बहुत थक गई है, घबरा नहीं, अब तेरे मुश्किल के दिन खत्म हो गए। ए फूफी अम्मा मेरा बाबा आया था। अज़ादारो ज़ैनब ने बच्ची को सीने से लगाया, ए बेटी सकीना कैद खाने में बाबा नहीं आएंगे। सकीना ने कहा फूफी अम्मा क्या सकीना अपने बाबा को नहीं पहचानती? अभी अभी तो मेरा बाबा आया था। अज़ादारो बच्ची ने जिद करना शुरू किया, ज़ारो कतार रोने लगी। ये आवाज़ यजीद के कानों तक पहुंची। एक मर्तबा सिपाही को करीब बुलाया, बुलाने के बाद कहा बच्ची क्यों रो रही है? कहा हुसैन की बेटी हुसैन को याद कर रही है, हुसैन से मिलना चाहती है। क़यामत हो गई अज़ादारो, हुसैन का कटा हुआ सर कैद खाने में आ गया। बच्ची के सामने कटा हुआ सर आ गया। बच्ची ने अपने बाप के सर को आहिस्ता से अपने सीने पे रखा। बहुत रोएंगे अगर आपने जुमले को महसूस कर लिया। औलाद वालों का मजमा है। आहिस्ता से सकीना कैद खाने की जमीन पर लेटी और लेटने के बाद अपने बाबा का सर अपने सीने पे रखा। एक जुमला कहा है, एक जुमला, बाबा बाबा ये अपने अपने मुकद्दर का मातम है बाबा। कल तक मैं आपके सीने पे सोती थी, बाबा आज आप मेरे सीने पे हैं, ये अपना मुकद्दर है बाबा। बस खत्म हो रही है, अभी ताबूत बरामद होने वाला है। दो तीन जुमले सुन ले। अज़ादारो सकीना ने फरियाद करना शुरू किया, बाबा आप तो हमें खैमे में बिठा के आए थे, आप जानते हैं आपकी शहादत के बाद फूफी अम्मा के सर पे चादर छीन ली गई। बाबा आप जानते हैं आपकी शहादत के बाद सकीना के रुखसार पे तमाचे लगाए गए। बाबा ये कान की लवे देखो, बाबा ये कान की लवे बाबा कान की लवे फट चुकी है। सकीना फरियाद कर ही रही थी कि इतने में सकीना को एहसास हुआ कि सकीना का कुर्ता भीग गया। अज़ादारो अब जो सकीना ने अपने बाबा के सर की तरफ देखा तो देखा हुसैन की आंखों से आंसू जारी है। सकीना ने कहा बाबा क्यों रो रहे हैं? बाबा क्यों रो रहे हैं? हुसैन के कटे हुए सर से आवाज आई, ए सकीना तेरी गुर्बत पे तेरा बाप रोए न तो क्या करे? तेरी गुर्बत पे तेरा बाप रोए ना तो क्या करे? अज़ादारो जानते हैं सकीना ने हुसैन का क्या जवाब दिया? बाबा जब मैं राहे कूफा और शाम में रोई तो सैयद सज्जाद ने कहा सकीना चुप हो जा, तेरा भाई बहुत मजबूर है।
میں شام کے زندان میں روتی تھی تو پھوپھی اپنے سینے سے لگاتی تھی اے سکینہ چپ ہو جا، تیری پھوپھی مجبور ہے۔ بابا آج آپ آئے ہیں، آپ کے سامنے رو رہی ہوں تو آپ بھی رو رہے ہیں، لیجئے بابا آپ کے سر کی قسم اب سکینہ نہیں روئے گی۔ یہ کہہ کر ننھی سی گردن ایک طرف ڈھلک گئی، سید سجاد آگے بڑھے،